लिबर्टी कॉर्नर में परवेज़ रोशन का सलाम। आप दुनिया में जहाँ भी हैं, खुदावंद आपको सलामत रखे। आप पाकिस्तान के किसी शहर में हैं, लाहौर में हैं, फैसलाबाद में हैं, कराची में हैं, कश्मीर में हैं, कोयटा में हैं, पेशावर में हैं, हिंदुस्तान के किसी बड़े शहर में हैं, छोटे गांव में हैं, बांग्लादेश के किसी भी छोटे सी एक आप कुटिया में भी रह रहे हैं, साउथ अफ्रीका के किसी शहर में हैं, प्रिटोरिया में हैं, केप टाउन में हैं, जोहान्सबर्ग में हैं, इंग्लैंड के किसी शहर में हैं, ऑस्ट्रेलिया के और फार ईस्ट, मिडल ईस्ट, किसी भी शहर में आप हैं, खुदावंद आपको सदा सलामत रखे। और परवेज़ रोशन लिबर्टी कॉर्नर में आपको एक बार फिर सलाम पेश करता है। मेरे दोस्तों और मेरे चाहने वाले जितने भी दुनिया में हैं और जो मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, अगर आप चाहें तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं, ताकि हर आने वाली मालूमात आप तक पहुंचती रहे। आज मेरे पास बहुत ही अहम चीज़ें जो आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूं अपने ऑडियंस के लिए, कि एक तो ये कि पूरी पाकिस्तानी कौम को जहां भी बसती है दुनिया में, उसको मुबारक हो कि जनाब मौलाना तारिक जमील साहब आर्टिस्टों की लिस्ट में आ चुके हैं और उनको जो अदायगी की गई है लेटेस्ट, वो अदाकारों के तौर पर, एक अदाकार के तौर पर उनका नाम शामिल किया गया है और उनको 10 लाख रुपया दिया गया है उनकी परफॉर्मेंस पे, जो उन्होंने एक निकाह पढ़ाया है और जन्नत का उन्होंने टिकट भी साथ दे दिया है, क्योंकि उनके हाथ से वो निकाह, उनके कलमात से वो निकाह जो है वो मुनक्कद हुआ है। तो सारी दुनिया जानती है कि लाहौर के बहुत बड़े रईस जो कि जलाल सन्स के नाम से जाने जाते हैं, उनके बहुत से बिज़नेस हैं लाहौर में, पाकिस्तान के अंदर। तो उनके बेटे की शादी में जो उनको FBI ने लिस्ट जारी की है, वो फनकारों की लिस्ट में उनका नाम जारी किया है, जहां पे उनको 10 लाख रुपया दिया गया है। तो ये कौम के लिए एक बहुत बड़ी मुबारकबाद। पाकिस्तानी कौम इस मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि एक बहुत बड़े जो कि अपने आप को आलम करार देते थे, इस्लामी स्कॉलर करार देते थे, अब उनका नाम पाकिस्तान के बड़े आर्टिस्टों की लिस्ट में शामिल कर दिया गया है। और ये जो लिस्ट है ये FBI ने, इस्लामाबाद ने जारी की है, जिसमें जनाब राहत फ़तेह अली ख़ान जो कि एक बहुत ही बड़े घराने से, मौसीकी के बड़े घराने से तल्लुक़ रखते हैं, उनको 55 लाख रुपया दिया गया उस शो के लिए। और जनाब आतिफ़ असलम साहब को 50 लाख रुपए दिए गए हैं। और एक जो कभी हुकूमती पार्ट से जिनका तल्लुक़ है और वो बहुत बड़े फ़नकार अपने आप को कहते हैं, और वो भी अच्छाई के कामों में, नेकी के कामों में उनका एक नाम है, जनाब अबरारुल हक साहब, उनके पैसे FBI भी शो नहीं कर सकी कि उन्होंने कितने पैसे लिए हैं। ये जो शादी हुई है, ये इस पे 2 अरब रुपया पाकिस्तानी 2 अरब रुपया खर्च हुआ है, जो कि एक बहुत बड़ी रकम है। और आपको याद होगा जिन दोस्तों ने उस काम में हिस्सा लिया था शौकत खानम में, जिन्होंने अपने फंड्स दिए थे, तो शौकत खानम 3 अरब रुपए से बना था। उसकी जो तमीर हुई थी, उसने जो काम, जो ऑपरेशनल पोजीशन में आया था, वो 3 अरब रुपए में आया था। तो इसका मतलब है लाहौर में उस शादी पर जो खर्च हुआ, एक और ऐसा हॉस्पिटल बन सकता था। लेकिन जो कि उमरा हैं, जो कि वहाँ पे काबिज़ हैं, जो गरीबों की मोहब्बत का, गरीबों के जज्बात का हर वक्त मजाक उड़ाते रहते हैं, उनके लिए ये बहुत छोटी बात है। और आप ये भी देखें कि जहाँ पे वलीमा हुआ है वो मलक रियाज साहब के बहरिया टाउन में हुआ है, वहाँ का कोई भी फिगर FBI के पास मौजूद नहीं है। वहाँ क्या टैक्सेस दिए गए, क्या कुछ हुआ, ये किसी को भी कोई ख़बर नहीं है। और वहाँ पे कितना खर्च हुआ, ये शादी में उस अमाउंट को अकाउंट नहीं किया गया। तो दूसरी बात, मैं जो एक सलाम पेश करना चाहता हूँ जनाब मोहम्मद बख्श साहब, जो कि कराची पुलिस के एक ऑफिसर हैं, मैं उनको ऑफिसर कहूँगा। रैंक से कोई मुराद नहीं होती, बंदे के काम से बात होती है, जिसको बेशक पाकिस्तान गवर्नमेंट ने, सिंध गवर्नमेंट ने उसे 10 लाख रुपया इनाम दिया है, और उसकी बेटी ने
جو کردار ادا کیا ہے وہ پاکستان کی بیٹیوں کو، جو ان پہ ایک انسپائریشن جائے گی، جو وہ لوگ متاثر ہوں گے، ہماری لڑکیاں، بچے، بیٹیاں، ان کے لیے ایک بہت بڑی دلیری کا اس نے ایک سبق دیا ہے۔ اس پر بھی میں اس کو سلام پیش کرتا ہوں کہ اس پولیس آفیسر نے اپنی بیٹی کو ان ریپسٹوں کے آگے پیش کر دیا تاکہ ان کو وہ پکڑ سکے۔ قانون کی بالادستی ہو اور لوگوں پہ جو پولیس کے خلاف ان کا ایک ذہن، ہر روز ان کا جو مرال ہے وہ ڈاؤن ہو رہا تھا پولیس کا، اس کو سہارا مل سکے۔ اور اس بیٹی نے اور محمد بخش نے جو کردار ادا کیا ہے وہ پاکستان کی تاریخ میں ہمیشہ اچھے لفظوں میں پیش کیا جاتا رہے گا۔ اور سندھ گورنمنٹ نے جو اسے قائد اعظم میڈل دینے کے لیے سفارش کی ہے، تو میں بھی یہ درخواست کرتا ہوں اپنے اس چینل کے وسیلے سے اور اس میڈیم سے اور تمام لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ بھی اس کی حمایت کریں اور انہیں قائد اعظم میڈل ملنا چاہیے محمد بخش کو، جس نے اتنا بڑا ایک گینگ، ریپسٹوں کا گینگ پکڑا، اور پھر اس شخص کو جس نے 4 سال کی بچی کے ساتھ، وہ تو ویڈیو دیکھی نہیں جا سکتی نا جب بچی وہاں پہ الفاظ بول رہی ہے، وہ کوئی بھی باپ وہ الفاظ، کوئی ماں وہ لفظ جو ہیں وہ سن نہیں سکتی تھی۔ تو میں نے بھی نہیں سنے، لیکن وہ لوگوں نے بتایا جی یہ کہہ رہی ہے، یہ کہہ رہی ہے، یہ کہہ رہی، تو وہ ایک انتہائی دکھی اور بہت ہی معاشرے کی گراوٹ کہ معاشرہ اس حد تک گر گیا ہے کہ وہ اس حد تک ظلم کرنے میں، درندگی دکھانے میں، زناکاری میں اس حد تک پہنچ چکا ہے پاکستانی معاشرہ، جو کہ انتہائی ایک گنونا فعل ہے، اور اس سے گنونا کوئی شاید میری نظر میں تو کوئی اور جرم ہو بھی نہیں سکتا۔ پاکستان کے وزیر اعظم نے، عمران خان نے اس پولیس آفیسر سے بات کی، اس کو شاباش دی ہے کہ اس نے سندھ پولیس کی عزت رکھ لی ہے، سندھ پولیس کے مرال کو اپ کیا ہے۔ تو ایسے ہی پنجاب کے اندر بھی جو سب سے بڑا 12 کروڑ 11 کروڑ کا ایک صوبہ ہے، اس کے بھی پولیس افیسروں کو ایسی مثالیں قائم کرنا ہوں گی تاکہ معاشرے سے یہ جو جرم ہے یہ ختم ہو سکے۔ آپ دیکھ رہے ہیں جو کہ موٹر وے پہ واقعہ ہوا تھا ایسا ہی، اس کا بھی مجرم تو پکڑا گیا، لیکن اب یہ عدالتیں ہیں، قانون ہے کہ اسے سزا دیتا ہے، اس کی سزا بنتی ہے یا نہیں بنتی۔ لیکن ابھی جو اب یہ دیکھیے کہ کوئی بھی عابد علی کے لیے بھی کوئی گواہ موجود نہیں ہے، اور یہ جو ملک رفیق جس کو انکاؤنٹر کیا گیا ہے، جس کو اس کے ساتھی نے مبینہ طور پر اس نے گولی ماری ہے، تو اس کا بھی کوئی گواہ نہیں تھا۔ تو اگر آپ یہ دیکھیں جو کہ اظہر علی ہے، علی اظہر ہے کراچی کا، جس نے آرزو راجہ کے ساتھ یہ ریپ کیا ہے اور کئی دن کرتا رہا، تو کیا اس کے لیے تو سب گواہ موجود ہیں، سب وٹنس موجود ہیں، جنہوں نے وہ پیپر بنائے 2 نمبر، جنہوں نے نکاح نامہ کیا اور جنہوں نے نادرا کے پیپروں کو، اس کے کاغذوں کو چیلنج کیا، وہ سب موجود ہیں۔ تو کیا ان کے لیے عدالت کے پاس، قانون کے پاس کوئی سزا موجود نہیں؟ یہ میں نہیں کہتا کہ ان کو ماورائے عدالت قتل کر دیا جائے، کہ ان کو مار دیا جائے، لیکن سب لوگوں کو، سب انسانوں کو، سب بچیوں کو پاکستان کی بچیاں کہلانے کا حق ہونا چاہیے، ان کے لیے بھی انصاف ہونا چاہیے، اور ایسے کرداروں کو معاشرے سے ختم کرنا چاہیے جو مذہب کے نام پر لوٹ کھسوٹ کرتے ہیں، ریپ کرتے ہیں، اور بالکل چھوٹی بچیوں کا جو ریپ کرتے ہیں۔ تو میں آپ درخواست کرتا ہوں کہ میری اس ویڈیو کو جہاں تک بھی ہو سکتا ہے ضرور شیئر کریں تاکہ یہ پیغام جو ہے لوگوں تک پہنچ سکے اور معاشرے میں جو گراوٹ بڑھ رہی ہے اس میں کچھ کمی آ سکے۔ خداوند آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ تھینک یو ویری مچ، آپ سب کا بہت شکریہ، اور پوری قوم کو، مسلمان قوم کو، پاکستانی قوم کو مبارک ہو کہ مولانا طارق جمیل 10 لاکھ کے آرٹسٹ ہو چکے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔